औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। तमाम सुनने वालों और तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आपका अपना होस्ट कामरान सलीम रिजवी आपकी खिदमत में सालाना होरोस्कोप के साथ हाजिर है। आज हम बात करेंगे उन लोगों के ऊपर जिन लोगों का नाम सी से शुरू होता है, सीन से शुरू होता है, लेटर होरोस्कोप के ऊपर। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबाना है। और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे हरूफ तहज्जी और हरूफ अल्फ़ाबेट इंग्लिश के जो लोग जिनका नाम सी से शुरू हो रहा है उनके लिए साल 2026 क्या होने वाला है, क्या तब्दीलियां लेकर आएगा, कौन से चेंजेस होंगे। 2026 में उम्मीद वासिक है वो लोग जिनका ताल्लुक सीन से है या सी से है, उनका ताल्लुक बेसिकली जुपिटर से है। जुपिटर का शर्फ बाकी होगा और बहुत सारी चीजें जो है ना वो बेहतर होती नजर आएंगी। ये तादाद रूहानी और इलाही बरकतों को हासिल करने की जानिब आगे बढ़ती नजर आएगी और बहुत सारी चीजें बेहतर होंगी। साल 2026 में जिसका ताल्लुक कुल अदद से एक से है और ताक अदद है और 80 लेटर वालों का अदद भी ताक है, तो ये एक दूसरे के दोस्त हैं और 2026 के अंदर ये बहुत पॉजिटिव और अच्छे नताइज देखते नजर आएंगे। सी खवातीनों हजरात के लिए जून से लेकर दिसंबर 2026 तक का एरिया बहुत अच्छा हो सकता है। आप अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी को बेहतर कर सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं और बहुत सारे मामलात के ऊपर बेहतरी हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे सी लेटर खवातीनों हजरात के कैरियर हाउस के ऊपर। कैरियर के ऊपर देखा जाए तो थोड़ा सा टफ टाइम है आगाज में, उसके बाद आपके मसाइल, आपकी परेशानियां जो हैं वो सॉल्व होती नजर आ रही है। जिनमें देखा जाए सबसे पहले जनवरी से लेकर मई तक कुछ परेशानियों का सामना हो सकता है आपको जॉब बदलनी पड़े, हो सकता है आपको मुख्तलिफ किस्म के छोटे छोटे चैलेंजेस का सामना जो आपको थोड़ा सा स्ट्रेस दे सकते हैं। तो आपके करियर में देखा जाए तो खुशकिस्मती आपके हक में मुस्बत अंदाज में तब्दीलियां लेकर आ रही है। इस तरह जून से लेकर दिसंबर 2026 तक आप बहुत स्ट्रांग और मजबूत होंगे और शानदारियां दार कामयाबियां आपके मुकद्दर में होंगी। इस दौरान आपको हो सकता है अपने मंसूबों के अंदर, अपनी प्लानिंग्स के अंदर चेंजिंग्स करनी पड़े और उस चेंजिंग्स की वजह से आप आगे बढ़ते नजर आए। और कारोबार के अंदर भी कुछ चीजों के अंदर तब्दीली आ सकती है, कुछ प्लानिंग चेंज करनी पड़ सकती है, कुछ फोकस और कुछ चीजें, इसकी वजह से थोड़ा सा आपको टफ टाइम मिल सकता है। तो बजाय कि आप नशेबो फराज की वजह से, अप एंड डाउन्स की वजह से थोड़ा सा डिस्टर्ब हो और अपनी आपको मायूसी की जानिब लेकर जाएं, यहाँ पे आपको अपनी ज्यादातर कोशिशों के ऊपर, अपने काम के ऊपर, अपनी चीजों के ऊपर फोकस करना है। फोकस करके आगे बढ़ना है, यकीनन कामयाबी आपका मुकद्दर बनेगी। आप बज़ाहिर जो है अपनी चीजों को बेहतर करके अपने हरीफों के ऊपर भी कामयाबी हासिल करते नजर आएंगे और आगे बढ़ते नजर आएंगे। सी लेटर होरोस्कोप देखा जाए तो ओवरऑल जो है चीजें बहुत बेहतर होंगी। इस दौरान आपको अपनी कोशिश और लगन के साथ आगे बढ़ना है। जून से दिसंबर तक का अरसा आप कोई नई पार्टनरशिप कर सकते हैं, नई शराकत दारी के साथ आगे बढ़ सकते हैं, ये वक्त काफी अच्छा होगा। उसके बाद आते हैं जी आपकी अज़वाजी जिंदगी के ऊपर। वो लोग जिनकी आपस के अंदर बहुत तनाव चल रहा है, सी लेटर वालों का, तो उनमें थोड़ा सा चीजों के अंदर प्रॉब्लम है। वो पता क्या है, जिसमें जुपिटर की पोजीशन है, वेनस और सन जैसे सियारों की खराब पोजीशन की वजह से आपके तलकात के अंदर, आपके रिलेशंस के अंदर तनाव आ सकता है और जिसकी वजह से कुछ दूरियां हो सकती हैं, आप एक दूसरे से दूर हो सकते हैं। तो लिहाजा सी लेटर खवातीन हजरात को यहाँ पे थोड़ा सा तवज्जो देनी है, अपने रिलेशंस को समझना है। जब आप अपने रिलेशंस को समझेंगे तो इस दौरान बहुत सारी ऐसी चीजें होंगी जो आपके लिए तब्दील होती नजर आएंगी, क्योंकि कभी कभी रिश्तों के अंदर तनाव को खत्म करने के लिए, रिश्तों को बेहतर करने के लिए
آپ کو صبر سے کام لینا پڑتا ہے، اور صبر سے کام لینا جو ہے، صبر سے مشاہدہ کرنا جو ہے، وہ آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ جون سے لے کر دسمبر 2026 تک آپ اپنے ریلیشنز کے اندر بہتری پائیں گے، آپ کے ریلیشن جو ہیں وہ بہتر ہوتے نظر آئیں گے۔ اور اس دوران کوئی جو ہے نا موڑ یعنی کہ کچھ چیزوں کو جو رکاوٹیں تھیں یا پرانی قدورتیں تھیں یا پھر ناراضگیاں تھیں، وہ سالو ہوتی نظر آئیں گی، اور اس سے آپ اپنے ریلیشنز کو بہتر کرتے نظر آئیں گے۔ اس کے بعد آتے ہیں محبت کے معاملات کے اوپر۔ سی لیٹر کے اگر دیکھا جائے محبت کے معاملات کے اوپر تو تھوڑا سا ٹف ٹائم، تو وہاں پہ تھوڑا سا آپ کو احتیاط کرنا ہے۔ آپ اپنے محبوب سے محبت کا اظہار بھی کر سکتے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے آپ کو اس دوران کچھ اچھے رویوں کا سامنا نہ ہو، اچھے سلوک کا سامنا نہ ہو، جس کی وجہ سے آپ اپسٹ ہو سکتے ہیں۔ تاہم جون سے لے کر دسمبر 2026 تک آپ ایک دوسرے کے قریب آ سکتے ہیں، آپ کی پیار محبت میں بڑھوتری ہوتی نظر آ رہی ہے، جو آپ کے لیے بڑی فائدہ مند ہوگی۔ یہاں پہ آپ کو جوپیٹر کی ریمیڈیز کرنی چاہیے، جس سے آپ کے یہ والے ایشوز جو ہیں وہ سالو ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد آتے ہیں جی مالی معاملات کے اوپر۔ مالی معاملات کے اوپر دیکھا جائے، سی لیٹر خواتین و حضرات کے مالی معاملات بہت بہتری تک ہوں گے۔ کچھ ماہ ہیں آغاز کے جس میں تھوڑی سی تنگی ہو سکتی ہے، جس میں تھوڑا سا مس مینجمنٹ ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے کچھ چیزوں کے اندر تناؤ ہوتا ہے، تو اس دوران تھوڑی سی احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے۔ اور یہ ایک امتحان ہے آغاز میں، اگر آپ اس دوران ان امتحانات میں آپ بہتر ہوتے ہیں تو یقیناً الہی نعمتوں اور کچھ اور چیزیں بھی ہو سکتی ہیں۔ دیکھیں، لگ رہا ہوگا کہ الہی نعمتیں ہیں، کچھ چیزیں آپ کے حق میں نہیں ہو رہی ہیں، تو اس کی وجہ سے آپ کو پریشان نہیں ہونا چاہیے، اور اپنے نامایوس ہو کر اپنی زندگی کو چیلنجز میں پا کر آپ مایوس ہو کر بیٹھ جائیں اور کہیں کہ اب یہ نہیں ہو سکتا، تو آپ کو جو ہے نا بیٹھنا نہیں، آگے بڑھنا ہے۔ جب آپ محنت اور لگن کے ساتھ آگے بڑھیں گے اور آپ کی زندگی میں جو آپ پرومسز کر رہے ہیں وہ آپ نے پورے کرنے ہیں، جب آپ پورے کریں گے تو یقیناً آپ بہت سارے معاملات میں کامیابی حاصل کرتے نظر آئیں گے۔ اس کے بعد جون 2026 سے لے کر دسمبر 2026 آپ کے مالی معاملات کو بڑا سٹیبل کر دے گا، بہت ساری چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ آپ اپنی سیونگ، اپنے پیسے وغیرہ، وہ ساری جو محرومیاں تھیں پریویس، وہ آپ کی ختم ہو جائیں گی اور کامیابی آپ کا مقدر بنے گی۔ اس کے بعد آتے ہیں جی ہیلتھ کے اوپر۔ سی لیٹر خواتین و حضرات کی ہیلتھ کے اوپر تھوڑا سا ایشوز آ سکتا ہے، قوت مدافعت کی کمی ہو سکتی ہے، کچھ چیلنجز ہو سکتے ہیں، اور اس میں یہ ہے کہ سال کا پہلا نصف جنوری سے مئی تک آپ کی صحت میں کچھ گڑبڑ ہو سکتی ہے، تو لہٰذا اس دوران آپ کو شدید قسم کا نزلہ، زکام، کھانسی اور ایسے چھوٹے موٹے جو ہیلتھ ایشوز ہیں اس کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہو سکتے ہیں، یا پھر آپ موٹاپے کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اور اس دوران یہ بھی ہو سکتا ہے کہ موٹاپے یا پھر چلنے پھرنے کے دوران بے چینی، انگزائٹی، ان ساری چیزوں کا بڑھنا جو ہے نا وہ نظر آ رہا ہے، تو اس دوران آپ کو جو ہے اپنی ان ساری چیزوں کے اوپر توجہ دینی ہے، اور اپنی ہیلتھ کے اوپر فٹنس لیول کو برقرار رکھنا ہے۔ ارلی مارننگ واک کیا کریں، تازہ پھل تازہ سبزیوں کا استعمال کریں، اور صحت مند رہنے کی عادت ڈالیں۔ اور جب آپ تازہ چیزوں کے اوپر جائیں گے، فاسٹ فوڈ سے اوائڈ کریں گے، یہ یقیناً آپ کی ہیلتھ جو ہے وہ بہتر ہو جائے گی۔ سی لیٹر طلباء و طلبات کے اوپر دیکھا جائے تو ان کے لیے جو ہے ایجوکیشنز کے اندر چینجنگ ہوتی نظر آ رہی ہیں، وہ سست روی کا شکار ہیں، اور اس کی وجہ سے آپ اپنی تعلیم کے اوپر توجہ نہیں رکھ پا رہے ہیں، تو وہ آپ کے لیے مسائل کا سبب بن سکتی ہے۔ تو یہاں پہ آپ نے اپنی تعلیم کے اوپر فوکس کرنا، اپنی تعلیم کے اوپر توجہ دینی ہے۔ جب آپ اپنی تعلیم کے اوپر توجہ دیں گے تو یقیناً آپ کو کامیابیاں میسر ہوں گی، اور بہت سارے معاملات آپ کے حق میں ہوتے نظر آئیں گے۔ اس کے بعد اوورال تو بہت ساری چینجنگز آئیں گی، بہت سارے معاملات بہتر ہوں گے۔ تو میں یہ ضرور کہوں گا سی لیٹر خواتین و حضرات کو اپنے رب سے جوڑیں، ذکر محمد و آل محمد کے چراغ کو من میں روشن کریں،
इस रोशनी से, इस नूर से फ़ायदा उठाने की कोशिश करें। ये एक ओवरऑल जो है लेटर होरोस्कोप्स हैं, जिसमें जो चीदा जो अहम चीज़ें हैं वो आपको बताई जाती हैं। मज़ीद मामलात के लिए, मज़ीद बेहतरी के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर्स के ऊपर आप राब्ता कर सकते हैं, जिसमें आपकी रहनुमाई की जाएगी। उसके बाद सीड लेटर ख़वातीन हज़रात के लिए जो रेमेडीज़ हैं 2026 के लिए, उनमें सबसे पहले आपको जुमे वाले दिन जो है ना मीठी चीज़ सदका करनी चाहिए, गिफ्ट करें। और रोज़ाना डेली बेसिस के ऊपर किसी मजहबी प्लेस के ऊपर अगर जब भी आपको वक्त मुयस्सर हो, जुमेरात का दिन हो, तो सबसे बेहतर है जो है चिराग रोशन करें। और उसके बाद येलो सफ़ायर पुखराज जो है उसका पहना, या येलो टोपास का पहना आपके लिए बड़ा फायदेमंद साबित हो सकता है। जुमेरात वाले दिन सुबह के वक्त उसे पहने। और पीले रंग का कपड़ा, पीले रंग का रुमाल अपने पास रखिएगा। और सदकात की जो तरतीब है उससे मुस्बत रखें, और उन लोगों की मदद करें जो आपकी मदद के मुंतज़िर हैं। तो इस दौरान सिट्राइन ग्लिस्टर जो एक रॉक है, उसका रॉक आप अपने टेबल के ऊपर भी रख सकते हैं, और उसको पेंडेंट के तौर पर गले में भी पहन सकते हैं। उम्मीद वासिक है कि आप हमारे प्लेटफॉर्म को ज़रूर सपोर्ट करेंगे, और अपने घर के अंदर इस्माए पंजतन पाक जो हैं वो ज़रूर अवेज़ा करेंगे। अगली वीडियो तक आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह निगहबान।